बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। अपडेट देंगे आपको ईरान, अमेरिका, इसराइल की जंग पर। इसके अलावा जो पॉलिटिकल डोमेस्टिक सीन है उसमें बड़ी डेवलपमेंट हो रही हैं, वो आपको बताएंगे। चर्चा है एक डॉक्यूमेंट्री का जो चलाई गई है, जिसमें काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो कुछ किया तहरीक इंसाफ के साथ, उसकी डिटेल है और बड़े नामवर सहाफ़ियों के उसमें कमेंट है। लेकिन कुछ ऐसा लग रहा है कि चीज़ों को सही अंदाज में, दुरुस्त अंदाज में पेश नहीं किया गया और काजी फ़ाइज़ ईसा को उनके पुराने दोस्तों ने कुछ थोड़ा सा क्रेडिट डायरेक्टली इनडायरेक्टली देने की कोशिश की है। बैरिस्टर गौहर साहब ने भी ये बात कही कि जो बताया गया है डॉक्यूमेंट्री में, जब बल्ले का निशान काजी फ़ाइज़ ईसा ने पीटीआई से ले लिया था, तो वो अगर चाहते तो अपने उस सारी चीज़ों को एड्रेस कर सकते थे। वो जो ज़्यादतियाँ हुई थी उसका अजाला कर सकते थे रिव्यू पिटीशन में, बल्ले का निशान वापस अगर वो तहरीक इंसाफ को दे देते, क्योंकि डॉक्यूमेंट्री में ये दावा किया गया कि वो वापस देना चाहते थे। और लेकिन फिर रातों रात कुछ हुआ, कोई मैसेजेस आए और उन्होंने फिर वो ड्रॉप कर दिया आइडिया। लेकिन जो हक़ाइक़ हैं उसके मुताबिक बिल्कुल काजी फ़ाइज़ ईसा का ना इरादा था कि वो बल्ले का निशान वापस देंगे। वो बिल्कुल एक स्टूज बने हुए थे और जो लोग इमरान खान को इक़्तिदार से जिन्होंने निकाला था उनके हाथों में खेल रहे थे। और कोई ना उनको पाकिस्तान का ख्याल था, ना ही वो कोई अपराइट जज हैं, ना कानून से उनका कोई ताल्लुक था। डिस्ट्रक्शन पे वो बिलीव करते थे। लेकिन उनके कुछ दोस्तों ने, साबका दोस्तों ने कुछ इस अंदाज में गुफ्तगू की है जिसमें ऐसा तासुर देने की कोशिश की गई है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ये चाहते थे, हरगिज़ नहीं चाहते थे। बैरिस्टर गौहर साहब भी इसकी तस्दीक करते हैं। पीटीआई के रहनुमाओं से भी सलमान नकम राजा साहब भी ये बात करते हैं कि गलत बयानी की गई है। रिव्यू पिटीशन फाइल की गई थी, लेकिन उस रिव्यू पिटीशन में काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो इंतखाबी निशान है उसके हवाले से जो भी उन्होंने ज़्यादती की थी उसका अजाला करने से इनकार कर दिया और वही फ़ैसला किया जो फ़ैसला करवाना चाह रहे थे वो लोग जिन्होंने इमरान खान को इक़्तिदार से निकाला था। तो इसलिए ये जो डॉक्यूमेंट्री है, ये भी एक इसमें भी चीज़ें डिस्टॉर्ट करके कहीं ना कहीं ये बताने की कोशिश की गई है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब भी सोच रहे थे और उनको गलतियों का एहसास हो गया था। ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल भी। दूसरा जो इम्पोर्टेंट हमारे पास डेवलपमेंट है वो ये है कि अब जो सलमान सफदर हैं, इमरान खान के वकील, उन्होंने आज ये बात बताई है। समाअत थी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो अर्ली हेयरिंग के लिए जो दरख्वास्तें दी थी इमरान खान साहब ने और बुशरा बीबी साहबा ने तोशाखाना 2 और अलकादर ट्रस्ट के हवाले से, तो वो बहरहाल आगे लंबी चली गई हैं। लेकिन उसमें ये तारीख उसमें पड़ गई है। सलमान जो सफदर हैं, उनका ये कहना है कि इस वक्त 2 मुकदमे ऐसे हैं जो इनमें इमरान खान की अगर ज़मानत हो जाती है तो फिर वो ईद से पहले भी जेल से बाहर आ सकते हैं। उनमें एक तो अलकादर ट्रस्ट है और एक तोशाखाना 2, ये 2 केसेस हैं। और क्योंकि जिस अंदाज में इतराज़ रजिस्ट्रार ऑफिस लगाता है, जिस तरह आज इस केस की जो इसको गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए एक तरह से इसको मुलतवी किया गया है, कुछ चीज़ें मांगी हैं, तो ये अगर ईद से पहले इन केसेस का फ़ैसला होता है तो बहरहाल ज़मानत का फ़ैसला है तो वो तो ज़मानत हो जाएगी, क्योंकि जो जिस तरीके का जो अदालत का जो तरीक़ाकार है, कानूनी तरीक़ाकार है, उसके तहत ज़मानत उनकी हो जाएगी। लेकिन अपील जो है वो अभी ज़ेर समाअत रहेगी। तो ये 2 केसेस हैं और आज आए थे पीटीआई के रहनुमा भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने भी आए थे। तो वहाँ पर आज जो समाअत थी उसमें सलमान सफदर ने बताया अदालत को कि इतराज़ लगा दिया गया, लेकिन हमें नहीं बताया गया कि इतराज़ लगा दिया गया और उसके बाद इसकी समाअत ही नहीं हुई। बहरहाल मैं ज़्यादा जो अदालत के अंदर गुफ्तगू हुई उस पर बात नहीं करूँगा, इसलिए कि वो गुफ्तगू दिल जलाने वाली है। अगर मैं उस गुफ्तगू को उसके सियाक़ो सबाक़ के साथ इस्तेमाल बयान करूँ तो फिर इन जजेस का, इन अदालतों का जो रवैया है उससे आपको ज़ाहिर हो जाएगा कि ये अदालतें इसलिए नहीं हैं कि ये कोई रिलीफ़ दे सकें। ये अदालतें तारीख़ जब आप ताख़ीर करते हैं, इंसाफ डिनाई करते हैं, तो इसका मतलब है कि आप इंसाफ नहीं दे रहे, क्योंकि आज हुकूमत ने एक और वारदात डाली है और उसका ताल्लुक भी इमरान खान साहब के केसेस से है।
آج سینٹ نے ایک اپروو کیا ہے بل جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اب جو نیب کیسز کے جو فائنلٹی جو ہے اس کی جو فائنل فیصلہ کرنے والی عدالت ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں ہے، وہ آئینی عدالت ہے۔ اب یہ جو آئینی عدالت ہے، آپ کو پتہ ہے جوڈیشل کمیشن اس کے ججز کا تقرر کرتا ہے جہاں پر حکومت کی اکثریت ہے، تو حکومت کے نامینیٹڈ ججز جو ہیں وہ عمران خان کی جو فائنل اپیل ہوگی، چاہے وہ القادر ٹرسٹ ہے، چاہے وہ توشہ خانہ ہے یا دوسرے ان کے خلاف مقدمات ہیں، نیب جن میں انوالو ہے، ان کی سماعت جو ہے فائنل وہ سپریم کورٹ میں نہیں ہوگی، وہ وفاقی آئینی عدالت میں ہوگی، اور اس میں جس طرح کے جج ہیں، جو جج بھرتی کیے گئے ہیں ابھی تک اس عدالت نے جو فیصلے دیے ہیں، اس عدالت نے اس کے ذمہ جو کام ہے وہ آپ سب جانتے ہیں۔ تو ایک طرح سے آج ایک جو فائنلٹی جو فیصلہ ہوتا ہے، جو آخری فیصلہ اب سپریم کورٹ کی بجائے وفاقی آئینی عدالت کرے گی، اور اس میں آپ کو پتہ ہے کون سے جج ہیں اور وہ کیا فیصلہ کریں گے اور کس طرح کا فیصلہ کریں گے۔ تو یہ ایک واردات آج ڈالی ہے حکومت نے عمران خان صاحب کے کیسز کے حوالے سے، ان کی بریت کے حوالے سے، کہ اگر سپریم کورٹ میں مقدمہ جاتا ہے تو وہ سپریم کورٹ نہیں سنے گا، وہ وفاقی آئینی عدالت سنے گی۔ ایک اور بھی کیونکہ پرائیویٹ ممبرز ڈے تھا، اس میں بل پاس کروا لیا گیا ایک ممبر کا، جس کے مطابق چیئرمین نیب نذیر بٹ صاحب جو اگلے چند دنوں میں ریٹائر ہونے والے تھے، اب ان کو مزید 3 سال کی جو ایکسٹینشن ہے وہ مل جائے گی۔ تو یہ بالکل ایک جو کنگڈم ہوتی ہے اس طرح سے فیصلے کیے جا رہے ہیں، اس طرح سے لوگوں کو سہولیات دی جا رہی ہیں، اور سب کو پتہ ہے نیب نے جس طریقے سے کام کیا ہے اور جس طریقے سے وہ لوگ جو سزا یافتہ ہونے والے تھے، جو جیلوں میں جانے والے تھے، کس طریقے سے کوئی وزیر اعظم بن گیا، کوئی وزیر اعلیٰ بن گیا، کوئی رہبر اعلیٰ بن گیا، کچھ بھی بن گیا، تو وہ جو وارداتوں کا سلسلہ ہے وہ ابھی تک جاری ہے۔ دوسری جانب جو ہم علاقے میں جو اس وقت چل رہا ہے معاملہ، جو ایران کی جنگ ہے، اس میں اب ایران نے اپنے نئے جو ہتھیار ہیں وہ انٹروڈیوس کروائے ہیں، ان کے نئے میزائل انہوں نے انٹروڈیوس کروائے ہیں، اور 2 ان کے جہاز بھی پرواز اڑان بھرنے میں کامیاب ہوئے، اگرچہ وہ گرا لیے گئے، لیکن یہ بھی ایک بہت غیر معمولی واقعہ ہے۔ ایک اور جو چیز سامنے آئی ہے جس کو میڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ ایرانیوں نے جو بہت سارے ان کے ایئر بیسز تھے وہاں پر جہازوں کے ڈھانچے لکڑی کے ان کے ریپلیکا ماڈل بنا کے رکھ دی، اور اوپر سے سیٹلائٹ یہی سمجھ رہا تھا کہ یہ اصلی جہاز ہیں، تو وہاں پر بہت بمباری کی اسرائیلیوں نے اور امریکنز نے، لیکن وہ جو اصل جہاز ہیں وہ تباہ نہیں ہوئے، کیونکہ وہ جو ہیں پہنچا دیے گئے تھے ایک محفوظ جگہ پر۔ تو وہ جو لکڑی کے جعلی ماڈل جو بنا کے رکھے گئے تھے یا جو رن وے پہ تصویریں پینٹ کی گئی تھیں وہاں پر جو ہے وہ بمباری کی گئی۔ تو اس طرح ایران چکمہ دے رہا ہے اپنے دشمنوں کو، اور جو جنگ ہے وہ چل رہی ہے، لیکن ایران نے جس طرح سے مزاحمت کی ہے پوری دنیا کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا ہے، اور بظاہر اس بات کا امکان نہیں لگتا کہ رجیم چینج کا جو امریکہ اور اسرائیل کا خواب ہے ایران میں وہ پورا ہو سکے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان۔